अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेपनाह अनायतों और उसके ख़ास फ़ज़ल व करम से सूरतुल फ़ातिहा का ये सफ़र बहुत ही खूबसूरती के साथ और बहुत खूबसूरत तरीके से माशाल्लाह जारी व सारी है। तमाम सिस्टर्स ने सूरतुल फ़ातिहा की गहराई में गई और मुख्तलिफ़ तरीके से अल्फाज़ों को खोला, ट्रांसलेशन की, ग्रामर की रूह से देखा और ख़ूबसूरत तिलावत भी सीखी। तो लर्निंग ऑफ कुरान का ये सफ़र यहीं तक ही ख़त्म नहीं हो जाता। हमारा मकसद ये है कि एक एक लफ्ज़ को खोलते जाएं और उसकी गहराई में चलते जाएं। माशाल्लाह ताला तिलावत के सेशन में आपने हिजे करके उसको खोला और ट्रांसलेशन के सफ़र में आपने उसको रूट वर्ड के साथ साथ और ज़्यादा इसकी गहराई में चले गए। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरतुल फ़ातिहा की तफ़सीर का आगाज़ करेंगे। सबसे पहली चीज़ तफ़सीर क्या होती है, हम इस चीज़ को खोलेंगे कि तफ़सीर का क्या मतलब होता है, तफ़सीरुल कुरान का मतलब क्या है और जब हम तफ़सीर पढ़ते हैं तो उसका मकसद क्या होता है। जैसा कि तजवीद में तो हमें समझ आए कुरान पाक खूबसूरती से पढ़ना, सही पढ़ना, उसकी तिलावत सीखनी, ट्रांसलेशन में रूट वर्ड और ग्रामर की रूह से समझ आया कि कुरान पाक के मानियों मफ़हूम को समझा जाता है। तो तफ़सीर में ऐसी क्या चीज़ है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक फल है, आपने उसको देखा तो बात और थी, उस फल को पकड़ लिया, टच किया तो बात और थी, उस फल को धो के प्लेट में रख लिया तो बात और थी, उसी फल को आपने छुरी के साथ काट कर प्लेट के अंदर सजा लिया तो बात और थी। एक आखिरी स्टेप और भी है जो बिल्कुल बहुत करीब है कि फल देखने से उसका टेस्ट नहीं आएगा, रंग देखने से, उसको पकड़ने से, उसको काटने से नहीं आएगा। फल जब खाएंगे फिर उसका टेस्ट पता चलेगा, खट्टा है, मीठा है, कैसा है। कुरान पाक के लफ्ज़ों को छुआ, उसको खोला। तफ़सीर का मतलब ही ये है कि आप कुरान की रूह तक पहुंच जाते हैं, कुरान के टेस्ट का ले लेते हैं, कुरान का टेस्ट कैसा है। और जब आप कुरान के टेस्ट को चख लेते हैं तो यकीन जानिए फिर ये अमल, फिर ये आयतें, फिर ये अल्फाज हमारा अमल बन जाती हैं, हमारी रूह की तस्कीन बन जाती हैं, हमारा चेंज ऑफ लाइफ बन जाता है। तो चलते हैं सूरतुल फ़ातिहा की तरफ। सबसे पहले हम इसको एज अ समरी देखेंगे, सूरत फ़ातिहा के अंदर कौन सी कितनी चीज़ें हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कोई चीज़ ख़रीदते हैं, कोई कपड़ा ख़रीदते हैं, आप उसका कलर भी देखते हैं, उसकी कीमत भी देखते हैं, उसका साइज़ भी देखते हैं और मुख्तलिफ़ तरह से देखते हैं ये कंपनी कौन सी है, ये ब्रांड कौन सा है। तो इसको जस्ट मालूमाती कह सकते हैं, इंफॉर्मेशन कहा जा सकता है। तो सूरतुल फ़ातिहा की समरी को, सूरतुल फ़ातिहा के ख़ुलासे को हमने 3 हिस्सों में डिवाइड किया। सूरत फ़ातिहा की कुछ इंफॉर्मेशन है, मालूमाती चीज़ें हैं। नंबर 2, कुरान पाक का बेशुमार हिस्सा अहकाम व मसाइल पर भी है। चंद आयात होंगी और उसके अंदर अहकाम और मसाइल निकलेंगे। इसी तरह से तीसरा स्टेप आज की समरी का फ़जीलत है, सूरतुल फ़ातिहा के फ़ज़ाइल, इसकी बरतरी और इसके अंदर कौन सी अहम चीज़ें हैं। एक एक करके शुरू करेंगे और इस खाके का मकसद जस्ट आपकी मालूमात में इजाफ़ा करना है। असल चीज़ तो हम आगे चलेंगे, पहले हम इसकी समरी को लेते हैं। नंबर 1, सूरतुल फ़ातिहा की इंफॉर्मेशन। कुछ चीज़ें आप पहले जान चुके हैं, चंद एक चीज़ें होंगी जो आपके लिए नहीं होंगी। नंबर 1, सूरतुल फ़ातिहा की इंफॉर्मेशन में ये है कि नज़ूली एतबार से ये 5वां नंबर है। सूरतुल फ़ातिहा 5वें नंबर पर नाज़िल हुई। नज़ूली एतबार से सूरतुल फ़ातिहा 5वें नंबर पर है। मतलब अगरचे ये कुरान पाक में पहली सूरत है लेकिन इसका नज़ूली नंबर 5 है। आगे चलते हैं। नंबर 2, सूरतुल फ़ातिहा
तरतीबी एतबार से नंबर 1 पर है। कुरान पाक खोलें तो हमें सबसे पहली सूरतुल फातिहा ही नज़र आती है, तो तरतीबी एतबार से इसका पहला नंबर हुआ। ये जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन है। इसी तरह से एक और चीज़ इन्फॉर्मेशन में मैं ऐड करना चाहूँगी। सबसे पहले तीसरी नंबर पे जो चीज़ है वो ये है कि ये मुकम्मल सूरत नाज़िल हुई। कुरान पाक के नज़ूल का तरीक़ाकार मुख्तलिफ़ तरह से है। चंद आयात नाज़िल हुई, जैसे सूरत अलह की पहली 5 आयात नाज़िल हुई, ना कि पूरी सूरत नाज़िल हुई। फिर सूरह मुद्दस्सर, इसी तरह बेशुमार सूरतें हैं। सूरतुल फातिहा वाहद वो सूरत है जिसको अल्लाह ताला ने अलहम्द से लेके वलद्दालीन तक एक मुकम्मल सूरत बनाकर भेजा। ये चंद एक चीज़ें इसकी इन्फॉर्मेशन में है। जैसे हम कोई चीज़ ख़रीदते हैं तो सबसे पहले उसकी मालूमात लेते हैं। सूरतुल फातिहा की तफसीर में जाने से पहले इसकी मालूमात पढ़ना और जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये तो चंद एक चीज़ें हैं इसकी इन्फॉर्मेशन के हवाले से। सूरतुल फातिहा में अहकाम व मसाइल क्या हैं? नंबर 1, अहकाम व मसाइल में बाज़ दफ़ा इख्तलाफ भी पाया जाता है। इख्तलाफ का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम उसको मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों, मुख्तलिफ़ मसलकों और जमातों में बांट दें। थोड़ा सा इख्तलाफ हो जाता है, और अहकाम व मसाइल का मतलब भी ये है कि इस सूरत के अंदर कौन से अहकाम हैं। नंबर 1, सूरतुल फातिहा की 7 आयात में इख्तलाफ है। सूरतुल फातिहा की 7 आयात, इस पे तो सबका इजमा है, सबका इत्फाक है कि 7 आयात हैं। सभी कहते हैं 7 आयात हैं, फुक़हा, उलमा सभी। लेकिन किस तरह से? किसी ने कहा कि बिस्मिल्लाह को ऐड करके 7 बनती हैं। किसी ने कहा सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम एक आयत है, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन दूसरी आयत है। कहते तो सभी आयत हैं, थोड़ा सा तरीक़ाकार में इख्तलाफ आ गया। किसी ने सूरतुल फातिहा को, बिस्मिल्लाह को सूरतुल फातिहा का जुज़ कहा, तो 7 आयात तो हैं, सभी कहते हैं। लेकिन किसी ने बिस्मिल्लाह को सूरतुल फातिहा का पार्ट कहा और किसी ने बिस्मिल्लाह को अलग कर दिया। इसमें थोड़ा सा इख्तलाफ है, और ये अहकाम व मसाइल की पहली बात आ गई। नंबर 2 ये है कि सूरतुल फातिहा जब वलद्दालीन तक कहे तो उसमें आमीन भी कहना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित है कि जब आप सूरह फातिहा पढ़ते और वलद्दालीन कहते तो आमीन बोलते, और आपके साथ सहाबाए कराम भी आमीन कहते। ये भी अहकाम व मसाइल में नंबर 2 पे ये चीज़ ऐड हो गई। तीसरी चीज़ एक और भी बहुत प्यारी है, वो ये है कि सूरतुल फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक फातिहा के बगैर नमाज नहीं है। तो ये जो है सूरतुल फातिहा के बगैर नमाज मुकम्मल नहीं है, या नमाज मुकम्मल नहीं होती, ये आप इसमें ऐड कर सकती हैं। सूरत फातिहा के बगैर नमाज मुकम्मल नहीं है। ये भी चीज़ अहकाम व मसाइल में ऐड हो गई है। एक और भी इस चीज़ में ऐड है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम उसको आगे जाके ऐड करेंगे। इन्फॉर्मेशन में एक और चीज़ भी ऐड करेंगे। सूरतुल फातिहा के हवाले से 3 इसमें ऐड हो गई हैं, 3 इसमें ऐड हो गई हैं। अब हम चलते हैं फ़जीलत में। सूरतुल फातिहा की फ़जीलत क्या है? नंबर 1, ये अल्लाह ताला की तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी उम्मत को तोहफ़ा है। ये तोहफ़ा रब ताला है, तो अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा है। कौन सा तोहफ़ा है? सूरतुल फातिहा। ये इससे बड़ी प्यारी और चीज़ कोई नहीं हो सकती कि इस सूरत को अल्लाह ताला ने तोहफ़ा कहा और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़ा बनाकर उम्मत के लिए भेजा। नंबर 2 चीज़ इसमें और भी बड़ी खूबसूरत है।
سورۃ الفاتحہ کی فضیلت میں نمبر 2 پہ یہ ہے کہ یہ دعا ہے۔ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر جو بھی دعا مانگی جائے وہ زیادہ قبول ہوتی ہے، اور خاص کر اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنا تعلق بھی کہا، بندے اور رب کے درمیان تعلق بھی ہے۔ دعا کیا ہے؟ فاتحہ جو ہے یہ دعا ہے۔ الحمدللہ دیکھیں، اس خاکہ بنانے کا مقصد، اس کالم بنانے کا مقصد یہ تھا کہ فاتحہ کی تفسیر پڑھنے سے پہلے تفصیل میں جانے کے لیے یہ چند چیزیں پہلے آپ کو میں پڑھا بھی چکی ہوں اور مزید تھوڑی سی نئی ایڈ کی ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کی انفارمیشن، معلوماتی چیزیں کیا ہیں، اس کے اندر احکام و مسائل کیا ہیں اور اس کی فضیلت کیا ہے، ان چیزوں کو جسٹ آپ نے بھی ایک کالم بنانا ہے، لکھ لینا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آگے ہم اپنی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں۔ انفارمیشن سورۃ الفاتحہ کی سب بہنوں نے رائٹ کر لی ہوگی۔ ابھی الحمدللہ ہم چل رہے ہیں سورۃ الفاتحہ کے عنوان کی طرف۔ عنوان کیا ہوتا ہے؟ بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ کسی بھی کہانی یا چیپٹر کا عنوان یا موضوع اصل میں اس چیپٹر کا ایک پورا کردار اس کے اندر ہوتا ہے۔ عنوان کا مطلب ہوتا ہے پوری کہانی کو چند ایک لائنوں میں سمو دینا۔ تو سورۃ الفاتحہ کا سب سے پہلے ہم عنوان دیکھیں گے۔ عنوان میں 4-5 طرح سے جو ہیں جملے ڈالوں گی، اور آپ سب نے اپنی مرضی سے چوائس کرنا ہے۔ یوں سمجھے کہ میں آپ کو سورۃ الفاتحہ پہ کہہ رہی ہوں کہ ایک سٹوری لکھیں، سورۃ الفاتحہ پہ ایک پورا سا چیپٹر لکھیں، سورۃ الفاتحہ پہ ایک کالم لکھیں۔ تو کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے اس کا نام رکھ دیتے ہیں، اور اسی طرح سے میں آپ کو ایک کالم میں 4-5 اس کے مختلف جملے سیٹ کروں گی۔ آپ نے بھی اپنی مرضی کے مطابق جو صحیح لگے اس کو چوائس کر لینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سورۃ الفاتحہ کا موضوع سب سے پہلے بندے اور رب کا تعلق، یہ اس کا عنوان ہے، بندے اور رب کا تعلق۔ یہ بھی عنوان کی ایک بہت پیاری چیز ہے کہ سورۃ الفاتحہ اللہ اور بندے کا تعلق قائم کرتی ہے۔ اسی طرح سے ایک اور ٹاپک بھی ہم اس کا رکھ سکتے ہیں سورۃ الفاتحہ کا، اللہ اور بندے کی ملاقات۔ اللہ اور بندے کی ملاقات، یہ تو جسٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں، جو آپ کو صحیح لگے آپ اپنی مرضی سے اس کو سیٹ کر سکتی ہیں۔ اللہ اور بندے کی ملاقات، گویا کہ جب بندہ سورۃ الفاتحہ پڑھتا ہے تو وہ رب سے ملاقات کر لیتا ہے، اور یہ ملاقات کی بھی ایک بہت پیاری چیز ہے، اللہ اور بندے کی ملاقات۔ ایک تیسرا ٹاپک بھی بڑا پیارا ہے، وہ بھی آپ سورۃ الفاتحہ کا رکھ سکتی ہیں، بندے اور رب کے درمیان مکالمہ، بندے اور رب کے درمیان مکالمہ۔ اور اگر دیکھیں تو سارے ہی جملوں میں ایک ہی چیز ہے، اللہ اور بندہ، بندہ اور اللہ، بندے اور رب کے درمیان مکالمہ یعنی گفتگو ہے۔ اسی طرح سے آپ اس کا ایک اور پوائنٹ بھی، ایک اور موضوع، ایک اور عنوان بھی سیٹ کر سکتی ہیں، بندے اور رب کی باتیں۔ اس سارے پوائنٹس میں، سارے عنوان میں بہت خوبصورت چیزیں ایڈ ہیں، بندہ ہے یا اللہ تعالیٰ ہے۔ آخری پوائنٹ اس سب سے زیادہ پیارا ہے، اور میں سب سے زیادہ اس پوائنٹ پہ فوکس کرتی ہوں۔ بندے، کون سے بندے؟ کوئی بھی ہو سکتے ہیں، کیوں نہ ہم ان ساری چیزوں کی بجائے اس پہ آ جائیں، میری اور اللہ کی گفتگو، اللہ کی باتیں، اللہ کی ملاقات، میری اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات۔ آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں، میری اور اللہ تعالیٰ کی گفتگو بھی کہہ سکتی ہیں، میری اور اللہ تعالیٰ کی باتیں بھی کہہ سکتی ہیں، جون سا مرضی آپ پہلو اس میں ڈال سکتی ہیں۔ بجائے اس کی کہ ہم بندوں کی باتیں کرتے رہیں، کیوں نہ ہم اپنے آپ کو ہی ایڈ کر لیں کہ سورۃ الفاتحہ اصل میں مجھے رب سے ملانے والی ہے،
میرا تعلق بنائے گی، اللہ سے میرا رشتہ بڑھے گا، اللہ تعالیٰ سے میری گفتگو ہوگی، اللہ تعالیٰ سے میری مکالمہ ہوگی، اللہ تعالیٰ سے میری ایک میٹنگ ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ سے میری گفتگو ہو جائے گی۔ جسٹ اپنے آپ کو ایڈ کریں، میری اور میرے رب کی باتیں، میرا اور میرے رب کا تعلق، میرا میرے رب سے رشتہ۔ تو لہٰذا اسی پوائنٹ کو فوکس کرتے ہوئے ہم سورۃ الفاتحہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہم سورۃ الفاتحہ کی تفسیر کی طرف چلتے ہیں۔ تفسیر میں بھی آپ نے سیم یہی کرنا ہے، ایک لفظ کو اتار لینا ہے، پہلے اس کو کھولنا ہے، پھر اگلے کو کھولنا ہے، پھر اگلے کو کھولنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہماری تفسیر بھی ورڈ ٹو ورڈ ہوگی، جیسے ہم نے آیتوں کی ٹرانسلیشن ورڈ ٹو ورڈ کی، حرف ٹو حرف کیا، اس کو کھولا، اوپن کیا، اور اسی طرح سے آج ہم تفسیر کو بھی ایک ایک لفظ کو پکڑتے جائیں گے اور ہم شروع کریں گے۔ پہلا ورڈ ہمارے پاس ہے الحمد۔ ذرا اس کو 2-3 دفعہ پڑھ کے دیکھیں، بڑا خوبصورت ورڈ ہے الحمد۔ بات اصل میں یہ ہے کہ اگر ہم اس لفظ کو ذرا قریب کر کے دیکھیں تو الحمد کا ایک ورڈ تو بڑا ہمیں خوبصورت یاد ہے، تعریف، حمد کرنا، ثنا بیان کرنا، لیکن جو قرآن پاک میں الحمد یوز ہوا ہے تعریف کے ساتھ، اس میں شکر بھی آئے گا۔ الحمد، تمام تعریفیں، تمام شکر اس اللہ کے لیے۔ تعریف کے اندر شکر بھی ایڈ کرنا ہے۔ کیسے شکر ایڈ ہوا؟ حمد کے اندر شکر ہم نے کیسے نکالا؟ سوچنے کی بات ہے۔ الحمد کی جگہ اللہ تعالیٰ ان الحمد کہہ دیتا، نحمد کہہ دیتا، والحمد کہہ دیتا، المدح کہہ دیتا، الشکر کہہ دیتا۔ اللہ تعالیٰ نے الحمد ہی کیوں کہا؟ اگر جسٹ وہ شکر ہوتا تو اس کی بات ہوتی، نحمدو کے اندر اگر نحمدو ہوتا تو اس کے اندر شکر ایڈ نہیں ہو سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی طرح اگر المدح مدح استعمال کرتے تو اس میں تعریف وہ ہو جاتی۔ بعض دفعہ مدح جھوٹی بھی ہو جاتی ہے، مکمل طور پہ سچائی اس میں نہیں ہوتی۔ الحمد کے اندر تعریف اور شکر دونوں ہی چیزیں ہیں۔ ذرا غور کیجئے، قرآن پاک کا آغاز اس کے پہلے حرف سے، پہلے لفظ سے اللہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا، الحمد۔ سوال ہے، کس کی تعریف، کس کا شکر، کس کی کروں، کیوں کروں؟ اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی کہہ دیا الحمد للہ، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی ہے تو للہ لفظ دیکھیں، تعریف اللہ کی ہے۔ اصل میں اللہ لفظ جو ہے وہ اوریجنل لفظ ہے، اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے۔ باقی قرآن پاک کے اندر بے شمار جگہ پہ صفاتی نام ہوں گے۔ سوال یہ ہے، اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے تھے الحمد للحکیم، الحمد للغفور، الحمد للرحیم وغیرہ وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ نے پہلی دفعہ پہلی لائن میں اپنا ذاتی نام استعمال کیا، الحمد للہ۔ اللہ وہ لفظ ہے، اللہ وہ ورڈ ہے، بڑا خوبصورت ہے۔ جیسے فرض کریں اس کی دوسرا اس کا کوئی اپوزٹ نہیں ہے۔ یہ فرض کریں اللہ کا نام ہے الرزاق، تو اس کا دوسرا مخلوق کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو آ جائے گا مرزوق۔ اسی طرح سے اگر اللہ کا نام الخالق ہے تو مخلوق آ جائے گا اس کے ساتھ، لیکن اللہ واحد وہ اصل نام ہے، لیکن اللہ واحد وہ اوریجنل نام ہے کہ اس کا کوئی دوسرا جوڑا نہیں بن سکتا۔ الحکیم ہے تو محکوم آ جائے گا۔ اس طرح سے للہ، الحمد للہ میں اللہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا اصل نام ہے۔ کس کی تعریف؟ اللہ کی تعریف۔ اللہ کون ہے؟ اللہ رب ہے۔ اس کو ایسے آگے سے آگے جوڑتے جائیے گا۔ لفظ ہے ربی، جس کا روٹ ہے را با با، بڑا ہی خوبصورت لفظ ہے۔ رب کے بے شمار معنی ہے، پالنے والا، آقا،
सरदार, मालिक, तरबियत करने वाला, नशो नुमा करने वाला, बढ़ाने वाला। रब कौन होता है, इस पे हम थोड़ी सी देखेंगे। आखिरकार अल्लाह ताला ने इतना भी तो काफ़ी था, अल्हम्दुलिल्लाहिल आलमीन। अल्लाह ने रब क्यों डाला? आखिरकार अल्लाह के नाम के साथ ही फ़ौरन रब आया तो क्यों आया? रब क्या होता है, रब किसको कहते हैं, इसको मैं ज़रा सा खोलना चाहूँगी। तो बात हो रही है रब पे। रब कौन है? रब है पालने वाला, बढ़ाने वाला। एक बीज उसको ज़मीन में डाला, ज़मीन फटी, उसको जगह दी, फिर जो है वो बीज उसके अंदर गया, एक कॉम्पल निकली, कॉम्पल के बाद एक पूरा उससे पौधा तैयार हुआ, उसको रोशनी दी, हरारत दी, सूरज की रोशनी दी, पानी दिया, बेशुमार उसके लिए मवाद मुहैया किया। वो रब सिर्फ बना के नहीं छोड़ देता, बल्कि मुसलसल पालता रहता है। रब का मानी पालने वाला भी है। जैसे एक बच्चा, एक इंसान जिसका आगाज़ रहम मदर से हुआ, एक पानी के एक कतरे से अल्लाह ताला ने उस बच्चे की पैदाइश का आगाज़ किया, मुसलसल पाला, पालता रहा, ग़िज़ा देता रहा, पूरा माहौल दिया, उसके लिए ग़िज़ाएँ फ़राहम की, गर्मी सर्दी का इंतज़ाम किया। और ये वो रब जिसको हम रब्बिल आलमीन कहेंगे कि वो थोड़े से बड़ा करने वाला, ज़र्रे से एक बहुत बड़ा बनाने वाला, एक बीज से बहुत बड़ा तनावर दरख्त बनाने वाला। तो रब वो है जो पाल रहा है, बढ़ा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी इसमें हदीस ऐड करूँगी। वर्ड हमारे पास है अल आलमीन। आलमीन ये जमा के लिए है। एक लफ्ज़ होता है आलम, एक लफ्ज़ होता है आलिम। इसमें हम थोड़ा सा फ़र्क देखेंगे। लफ्ज़ है अलम, अलम झंडे को कहते हैं। एक लफ्ज़ है इलम, इलम तालीम को कहते हैं। इसी तरह से हमारे पास एक लफ्ज़ है आलम, जहान, और एक लफ्ज़ है आलिम, पढ़ा लिखा। तो आलम की जमा आलमीन है। जहान, कौन से जहान? एक तो ये इंसानों का जहान, आसमान पे फरिश्तों का जहान, चरिंद परिंद का जहान, समुंदर में पाई जाने वाली बेशुमार मखलूक का जहान, चिड़ियों का जहान, तोतों का जहान वगैरह वगैरह। एक ताबी के कौल के मुताबिक टोटल जहान अगर अकाउंट करें तो तकरीबन जो है 18,000 जहान बनते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें, तमाम शुक्र, तमाम हम्द अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है। इसके बाद जो है अब हमने ये पूरी आयत खोली, अलहम्द को किया, लिल्लाह को किया, रब्बी को किया, आलमीन को किया। ये आयत मेरे और आपसे क्या रिकमेंड करती है? ये आयत हमें क्या पैगाम देती है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का मैसेज क्या है? अब हम देखेंगे कि इस आयत से हमें मैसेज क्या मिला। इस आयत का हमारे लिए कौन सा मैसेज और कौन सा पैगाम है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन शुक्र का पैगाम लाई है। हम्द अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आयत का मैसेज, इस आयत का पैगाम है शुक्र, शुक्राना। अक्सर हम सुनते हैं शुक्र के नफल पढ़ो, शुक्राने के नफल पढ़ो, तो इसका पैगाम है शुक्र। शुक्र कैसे करना है, किस चीज़ का करना है और किस तरह से करना है, ये इसका वाहद पैगाम हमें मिला। शुक्र करो। अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला का फरमाने मुबारक है वशकुर लअज़ीदन्नकुम, मेरे बंदो शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। इसी तरह से हमने शुक्र कैसे अदा करना है, एक छोटी सी एक्टिविटी दूंगी, एक पूरी लिस्ट तैयार कर लें। शुक्र कब अदा किया जाता है? जब नेमत मिले, जब तोहफ़ा मिले, फिर शुक्र अदा होता है। मेरे और आपके लिए कितनी सी नेमतें होंगी, नेमतों की एक लिस्ट बनाएं
اور پھر دیکھیں کہ اس میں کتنی ساری نعمتیں ہیں، اور خاص کر آپ نے اس نعمتوں میں ان نعمتوں میں آپ سب نے وہ نعمتیں ایڈ کرنی ہیں جو آپ کو اپنے طرف خاص لگتی ہیں، آپ کے پاس ہے، لیکن چند افراد معاشرے میں، گھر میں، خاندان میں، دنیا میں ایسے ہیں وہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ نمبر 1 اولاد ہے، یہ ہر بندے کو نعمت نہیں ملی ہوئی۔ نمبر 2 تعلیم ہے، خاص کر قرآن کی تعلیم، اور یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی۔ نمبر 3 تندرستی ہے، سارے ہی انسان تندرست نہیں ہیں۔ اس طرح سے بے شمار چیزوں کی ایک لسٹ تیار کریں گے اور پھر اس پہ آپ لکھیں گے، نعمتوں کی ایک لسٹ بنائیں، خاص نعمتیں ایڈ کریں، اور پھر اپنے لیے ایک سوال لکھیں، میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیسے کرتی ہوں؟ کیا کہیں اتنی ساری نعمتوں کے باوجود میں اللہ تعالیٰ کی ناشکری تو نہیں ہوں؟ اللہ تعالیٰ کی شکر گزار بندی کیسے بنوں گی؟ شکریہ ادا اللہ کے کیسے کروں؟ اور انسان کی اخلاقی خوبیوں میں بھی یہ شامل ہے کہ کوئی چیز، کوئی تحفہ، کوئی ہمدردی اس کو ملے تو وہ شکریہ کہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی پہلی آیت ہمیں ہمیں شکر کا ایک میسیج دے رہی ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کے شکریہ کے لیے اللہ کی تعریف بیان کی ہے، الحمدللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ الحمدللہ کہتا ہے تملأ المیزان، تو میزان جو ہے وہ نیکیوں سے بھر جاتا ہے۔ الحمدللہ یہ ایک دعا بھی ہے اور خوبصورت چیز بھی ہے۔ تعریف صرف اللہ کی کرنی ہے اور ہمیں رب سے مربوبیت بھی نکلا، لیکن ایک بات جو میں اصل یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی، الحمدللہ نے میری اور آپ کی زندگی پر اثر کیا ڈالا، میری اور آپ کے عمل میں کیا تبدیلی لے کے آئی، میری اور آپ کی لائف میں کیا چینج آیا، میری روح کے اندر کون سی تسکین آئی۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں ہم فیڈ بیک کی کلاس میں ضرور ڈسکس کریں گے۔ اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کی دوسری آیت ہمارے پاس ہے، الرحمن الرحیم۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خوبصورت صفاتی نام ہے اور بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا سورۃ الفاتحہ میں اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، یوں لگ رہا ہے کہ جسٹ ہم اللہ کے نام ہی ریپیٹ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام ہی پڑھ رہے ہیں۔ تفسیر کرتے ہوئے ایک چیز اور آپ نے کرنی ہے، ہمیشہ ہم کلاس میں، فیڈ بیک میں، ہوم ورک میں، کلاس ورک میں ڈبے بناتے ہیں، چھوٹے چھوٹے باکس بناتے ہیں، اور اس میں کچھ چیزیں آپ کی رکھوا دیتی ہوں تاکہ وہ سنبھالی جائیں اور ہمیشہ کے لیے یاد رہیں۔ قرآن پاک کی تفسیر پڑھتے ہوئے ہم نے ایک اور بڑا پیارا سا باکس بنانا ہے۔ کیسے ہوگا؟ آپ ایک بڑا سارا باکس بنائیں گے اور اس کے اوپر آپ ایڈ کریں گے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام، اللہ کے صفاتی نام۔ اب کیا کریں گے؟ قرآن پاک پڑھتے جائیں گے، جو نیا نام ملتا جائے گا اس میں ایڈ کرتے جائیں گے۔ الحمدللہ۔ نمبر 1 سورۃ فاتحہ میں ہمیں اللہ کا نام ملا، ربی، یہ بھی اللہ کا نام ہے۔ اس طرح سے الرحمن تیسرا نام ہمیں ملا، الرحیم چوتھا نام ملا۔ ایک کالم بنا لینا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے نام آتے جائیں گے اس ڈبے میں، اس باکس میں رکھتے جانا ہے۔ جب تک پورا قرآن پاک پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام سے آپ کا وہ باکس پورا بھر جائے گا۔ پھر ہمیں پتہ چلے گا اللہ تعالیٰ کے کتنے اور کون سے اور کس طرح سے نام ہیں۔ الرحمن الرحیم پہ ہماری بات اب ہم دیکھیں گے الرحمن الرحیم میں فرق کیا ہے۔ آخرکار اس میں ایک چیز تو سیم ہی ہے، را ہے، ہا ہے اور میم ہے۔ اگر اللہ نے رحم کی بات ہی کرنی تھی تو الرحمن
निल हकीम कह देते, अर्रहमान निल गफ़ूर कह देते। अल्लाह ताला ने रहमान और रहीम दोनों के अंदर ही रहम आया। सोचा जा सकता है रहमान और रहीम की जगह जब्बार कहार भी हो सकता था, कोई और भी नाम हो सकते थे। हम देखेंगे रहमान और रहीम में फ़र्क क्या है। आपके आसानी के लिए थोड़ा सा यहाँ पे हम इसको डिवाइड कर लेते हैं। दो तरह के आप सर्कल बनाएं, एक में रहमान लिखें, दूसरे में आप रहीम लिखें। रहमान को आप दुनिया वाले बॉक्स में कर दें और रहीम को आखिरत में कर दें। इन्नहु काना बिकुम रहीमा। दुनिया के अंदर तो मुशरिक भी हैं, काफिर भी हैं, फासिक भी हैं, फाजिर भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं। क्या अल्लाह ताला उनको नेमतें नहीं देता? क्या अल्लाह उनको रिज़्क़, औलाद, घर, ज़िंदगी सब कुछ देता है? तंदुरुस्ती नहीं मांगते, किसी और के सामने झुकते हैं, गैरों से मदद मांगते हैं, उसके बावजूद अल्लाह नाराज़ नहीं होता बल्कि उनको अपनी नेमतों से नवाजता है। वो रहमान है जो बिला तक़सीम पूरी दुनिया पे रहम कर रहा है। रहीम वो है जब आखिरत का मामला होगा, दोज़ख जन्नत के बारे में फ़ैसला होगा, वहाँ पे रहम इन्नहु काना बिकुम रहीमा। जस्ट आखिरत में रहम मोमिनीन पर ही किया जाएगा। एक तो इसमें बड़ा फ़र्क आप ये लिख सकते हैं। और रहीम को देखने के लिए मैं थोड़ा सा एक और भी बड़ा प्यारा तरीका आपको बताऊंगी। जैसे बाट होते हैं 1 kg का, 2 kg का, 5 kg का, तो ये दो बाट मैं आपके सामने रखती हूँ। एक का नाम है फौलान, ये समझे उस बाट का नाम है। और जैसे 1 kg के बाट का मतलब क्या होता है कि उसमें 1 किलो 1 kg ही आएगा। ज़्यादा होगा तो आप निकाल देंगे, कम होगा तो आप डाल लेंगे। एक का नाम फौलान है, दूसरे का नाम फ़ाइल है। आप जस्ट इसको लिखते जाएं, इंशाल्लाह फीडबैक में आपको सब चीज़ों की समझ आ जाएगी। फौलान। अब आपने क्या देखना है, जैसे आप पढ़ने का तरीका देखें। लफ्ज़ से फौलान, रहमान, जोशान, तूफ़ान, ग़ज़बान। समझ लें ये वो वर्ड हैं जो आपके इस बाट में मुकम्मल आ रहे हैं। तूफ़ान है, रहमान है, ग़ज़बान है, जोशान है, बाग़बान वगैरह वगैरह। अच्छा, बाट का मतलब ये होता है कि उसी कैटेगरी के, उसी साउंड के उतने ही हरफ आते जाएं और आप उसको करते जाएं। लफ्ज़ है रहीम। फ़ाइल, रहीम, करीम, अलीम, अज़ीम। कितनी प्यारी ज़बरदस्त एक छोटी सी गेम है। अब आपने परेशानी में नहीं पड़ना कि ये क्या चीज़ है, फ़ौलान क्या है, ये कैसे बना। ये इंशाल्लाह आपको डीपली इन चीज़ों का पता चलता जाएगा। तो फ़ाइल जो बाट है इस पे ऊपर आप सबसे पहले लिखेंगी रहीम, करीम, अलीम, अज़ीम वगैरह वगैरह। तो ये एक, जैसे पिछले फीडबैक में हमने मगज़ूब पे बात की थी, मगज़ूब, मजबूर, मगरूर, मंशूर, मंजूर, मकसूद। एक बाट होता है और उसी तरह से उसी सांचे के, उसी एंगल के, उसी खाके के आप लफ्ज़ निकालते जाते हैं। तो आप वैसे भी देखिए रहमान के अंदर थोड़ा सा जोश आ रहा है, रहीम के अंदर थोड़ी सी मुश्किल मजाजी आजिज़ी आ रही है। रहमान के अंदर जो है और रहीम के अंदर के रहम में क्या फ़र्क है। रहमान वाला रहम जो है वो जोश से आएगा। एक दफ़ा रहमान वाले रहम में जोश होगा, आएगा, ख़त्म हो जाएगा। फ़र्ज़ करें ज़लज़ला आया, लोगों ने बड़ी मदद की, ताउन किया, तड़पे, 1 हफ़्ते बाद वो जोश ख़त्म हो गया। किसी पे रहम आया, किसी को भूखा देखा, वक्ती तौर रहम आया। रहमान का रहम वक्ती है, आर्जी है, जोश वाला है। रहीम वाले रहम के अंदर मुसलसल है। इसके अंदर फ़र्ज़ करें आखिरकार दुनिया में कौन सी ऐसी ज़ात है जो मुसलसल रहम करती है। माँ वो ज़ात है जो बच्चों पे मुसलसल रहम करती रहती है।
تو ماں کا رحم کو ہم رحیم کے اندر کر سکتے ہیں۔ رحیم والا رحم مسلسل آتا ہے اور رحمان والے رحم کے اندر جوش ہے، وقتی ہے، ایک ولولہ جوش اور جذبہ ہے۔ یہ بات تو سمجھ آ گئی کہ رحمان اور رحیم کے رحم میں فرق کیا ہے۔ اب اصل سوال جس پہ میں آپ کو لے کے جانا چاہتی ہوں، الرحمن الرحیم پڑھا، آپ کو اور مجھے کیا ملا؟ میری پوری باڈی کے اندر کیا چینج آیا؟ میرے مائنڈ میں کیا تبدیلی آئی؟ میرے دماغ میں کیا تبدیلی آئی؟ میرے عمل میں کیا تبدیلی آئی؟ میری روح کے اندر کیا اللہ تعالیٰ نے تسکین ڈالی؟ چونکہ یہ سمجھے کہ یہ وہ میڈیسن ہے، یہ وہ دوائیاں ہیں، آپ کھائیں گے آرام تو آئے گا، فرق تو پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ الحمدللہ رب العالمین پڑھیں اور آپ کو 5 فٹ کے جسم میں کوئی تبدیلی نظر نہ آئے، آپ کو اپنے 24 گھنٹے کے عمل میں کوئی چینج نظر نہ آئے، یا آپ کو اپنے روحانی عمل میں کوئی اس کا چینج نہ نظر آئے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو گہرائی میں جا کے سیکھنی پڑیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کو بولتے ہیں تدبر، تفکر۔ افلا یتدبرون القرآن، کیسے غور و فکر کرنا ہے، کس طرح سے تدبر کرنا ہے۔ اتنی ساری چیزوں کو آپ نے پہلے سے سیکھ کے، ہوم ورک کر کے، لکھ کے، سمجھ کر انشاءاللہ تعالیٰ باقی تدبر ہم فیڈ بیک میں کریں گے۔ آخر کار یہ آیتیں ہم سے کیا ریکمینڈ کرتی ہیں، میں نے اور آپ نے کرنا کیا ہے، اور اس کے بعد میرے اور آپ کے اندر تبدیلی کیا آئی ہے، ہمیں کیا فرق پڑا ہے، اور ہمیں آگے کیا کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ چونکہ پہلا سبق ہے، اس لیے آج کے لیسن میں ہم 2 آیات ہی ڈالیں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔